کرم کر خدایا کرم کر کرم، کرم کر خدایا کرم کر کرم، بحق نبی و علی محترم۔ میری ہر مصیبت کا ہو خاتمہ، میری ہر مصیبت کا ہو خاتمہ، بحق حجاب رخ فاطمہ۔ مہکتا رہے خوشیوں کا چمن، مہکتا رہے خوشیوں کا چمن، بے عکس جمال جناب حسن۔ عطا کر ہمارے مضطرب دل چین کو، عطا کر ہمارے مضطرب دل کو چین، بفیض مقام امام حسین۔ مسرت سے روشن ہو دل کی زمیں، مسرت سے روشن ہو دل کی زمیں، بحق رخ سید الساجدین۔ بچا ہر مرض سے ہمیں روز و شب، بچا ہر مرض سے ہمیں روز و شب، بحق محمد بے باقر لقب۔ مٹا رنج و غم کی سختیاں، مٹا رنج و غم کی سختیاں، بے دلداری یہ صادق دو جہاں۔ دکھا ہم کو حق کا حسین راستہ، دکھا ہم کو حق کا حسین راستہ، تجھے موسیٰ کاظم کا دوں واسطہ، تجھے موسیٰ کاظم کا دوں واسطہ۔ ہر ایک کا قرض خود غیب سے کر ادا، ہر ایک کا قرض خود غیب سے کر ادا، بے اعجاز دست امام رضا۔ چھڑا قید غم سے میری زندگی، چھڑا قید غم سے میری زندگی، بے تاثیر زہد محمد تقی۔ ہو برسات ہم پر عنایت کی، ہو برسات ہم پر عنایات کی، بے علم علی در قبائے نقی۔ عطا کر عدو پر مجھے برتری، عطا کر عدو پر مجھے برتری، بحق امام حسن عسکری۔ جو آباد ہے رخ بے تاب میں، جو آباد ہے رخ بے تاب میں، دکھا اس کی صورت کبھی خواب میں۔ الہی بے چادر جناب بطول، الہی بے چادر جناب بطول، گنہگار کی ہر دعا کر قبول۔ یہ محسن کا ہے، یہ محسن کا ہے منتہائے کلام، یہ محسن کا ہے منتہائے کلام۔ آل نبی پہ صد درود و سلام، آل نبی پہ صد درود و سلام۔ قال الرضا يا ابن شبيب ابكي على جد الغريب، فوق الثرى ثهو بقى من غير أكفان، مبضعا لم يرتوي عما تعطشان، مثل الكبش جد ذبح في العاشر، يما قضى وأحلى وقليل للناصر، لمصيبته كل شي بكى وظل حاير، وصار له مثل السلام علیک یا ابا عبد اللہ، وعلى الارواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم۔ السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ السلام عليك يا أبا الفضل العباس،
यबना अमीरिल मोमिनीन वबना सय्यदिल वसीयीन अल-मुतीअ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मोमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। माशाअल्लाह ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिन हमाज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिल्लाहि अन यहज़ुरून। इन्नल्लाहा हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि आलिल्लाह। अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फस्सल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। सद्दक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलिय्यिकल फ़रज। हमारे देखने वाले नाज़रीन जो दुनिया के मुख्तलिफ़ गोशों से हमें देखते हैं, खुदावंद मुताल उनको भी करबला मुक़द्दस की ज़ियारत का शरफ़ नसीब फ़रमाए। आप सब की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम। आपका देखना यकीनन खुदावंद मुताल इबादत में शुमार फ़रमाएगा, इस एतबार से कि आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सबब से हमें देखते हैं कि ये प्रोग्राम करबला से आता है। और ये अल्लाह तबारक व तआला का बड़ा एहसान है, उसकी ज़रा नवाज़ी है कि रोज़ाना बाकायदगी से करबला मुक़द्दसा से लाइव आने वाला दुनिया का शायद वाहिद प्रोग्राम है और वाहिद चैनल है जो करबला में मुस्तकिल तौर पर उर्दू में कायम किया गया है। और ये अल्लाह तबारक व तआला की ज़रा नवाज़ी है कि हम उर्दू ज़बान लोगों की खिदमत कर रहे हैं। और ये खिदमत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के मारिफ़, उनके बारे में मालूमात और उनसे मुताल्लिक़ा अय्याम और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की सीरत और दीन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुताल्लिक़ हमारे प्रोग्राम होते हैं। खुदावंद मुताल ने आज के दिन हमें 10 रबीउस्सानी अता फ़रमाया। इसी एतबार से इसके अंदर चंद निस्बतें हैं हमारे साथ शामिल। एक निस्बत ये है कि आज के दिन 10 रबीउस्सानी, रबीउल अव्वल पहला महीना था सफ़र के बाद, रबीउस्सानी रबी बहार को कहते हैं। अर्ज़ हो चुका आपकी खिदमत में कि रबीउस्सानी बहार का दूसरा महीना शुमार करते हैं। एक एतबार से रबी इस मौसम में शायद अरब ममालिक में लोग आया करते थे और या फसलों का एक ख़ास मौसम था, इस एतबार से इसका नाम रबी हुआ, या शायद एक नाम रखने के एतबार से नाम रख दिया गया, उस एतबार से हो। लिहाजा इस 10 तारीख़ में 2 वाक़यात रूनुमा हुए हैं। एक वाक़या जो है वो जनाब इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की आमद का दिन तारीख़, गो के उलमा में इख्तलाफ पाया जाता है कि आज के दिन की तारीख़ ज़ईफ़ है या इस किस्म की बात, लेकिन आज का दिन जनाब इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की आमद का दिन भी शुमार होता है, जो कि जनाब इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की तारीख़ें जो मुख्तलिफ़ बयान हुई हैं उनमें से एक 8 रबीउस्सानी थी और दूसरी 10 रबीउस्सानी है। 10 रबीउस्सानी 100 और ये 231 या 32 हिजरी, इसमें भी इख्तलाफ आया, 31 था या 32 हिजरी था। इसमें जनाब इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की आमद हुई है और जनाब इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की आमद मदीना में हुई है। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का रोज़ा मुक़द्दसा जिस तरीके से आप जानते हैं कि सामर्रा मुक़द्दसा में है, और इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के रोज़े को दुश्मनान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने तकरीबन 8 साल पहले सामर्रा में बम के ज़रिए शहीद कर दिया था। ये भी मालूमात आपको होनी चाहिए क्योंकि मासूमीन अलैहिमुस्सलाम से मुताल्लिक़ मालूमात हैं। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला की 11वीं हुज्जत हैं। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम अल्लाह की 11वीं हुज्जत हैं और इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम आखिरी इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम भी हैं।
اور امام زمان علیہ السلام کی آمد کے 5 سال بعد امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت ہو گئی تھی، جو کہ 8 ربیع الاول کو پورا جہان جانتا ہے کہ 8 ربیع الاول اور یعنی 260 ہجری میں مولا کی شہادت ہوئی ہے۔ اسی اعتبار سے آج کا دن امام حسن عسکری علیہ السلام کی آمد کا دن بھی ہے۔ اور ایک دوسری روایت کے مطابق آج کا دن بی بی معصومہ کم سلام اللہ علیہا کی شہادت وصال کا دن بھی ہے۔ شہادت اس اعتبار سے ہے کہ معصومین علیہ السلام نے فرمایا کہ بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کو زہر دیا گیا تھا، اس اعتبار سے بی بی معصومہ کم سلام اللہ علیہا کی شہادت بھی ہے۔ امام صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، ان الامام الصادق علیہ السلام ان للجنت ثمانیۃ ابواب ثلاثۃ منها الى قم تقبض فيها امرأة من ولد اسمها فاطمہ بنت موسیٰ وتدخل بشفاعتها شیعۃ الجنہ باجمعهم۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کے 8 دروازے بنائے ہیں، جن 8 دروازوں میں سے 3 دروازے قم میں کھلتے ہیں، جس کے ذریعے سے جو مخصوص کسی خاص علاقے سے نہیں ہے، کہا کہ قم کے ذریعے سے میرے شیعہ یہ 3 دروازے جنت کے قم میں کھلتے ہیں، اور ان 3 دروازوں کے ذریعے سے اور بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کی شہادت اور گواہی اور شفاعت کے سبب سے تمام کے تمام شیعہ جنت میں چلے جائیں گے۔ یعنی بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کا اتنا بڑا مقام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نظام عدل کے اندر جناب سیدہ کو اتنا بڑا رتبہ دیا گیا ہے کہ وہ شفاعت کریں تو تمام کے تمام شیعہ جنت میں جا سکتے ہیں۔ یہ بہار الانوار جلد 57 صفحہ 228 کی روایت تھی۔ اور قال امام الجواد علیہ السلام انزار قبر عمتی بقم فلہ الجنہ۔ مولا امام جواد علیہ السلام، امام محمد تقی علیہ السلام، امام علی رضا علیہ السلام کے فرزند ارجمند ہیں۔ اسی اعتبار سے جناب بی بی معصومہ کم سلام اللہ علیہ آپ کی پھوپھو لگتی ہیں، کیونکہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی بیٹی ہیں، اور امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے بی بی معصومہ کم اور امام علی رضا علیہ السلام ایک ہی والدہ سے ہیں۔ اسی اعتبار سے بی بی معصومہ کم سلام اللہ علیہ جب امام رضا علیہ السلام نے رخصتی لی ہے یا مولا کو زبردستی یا ایک حساب سے مولا کو ولی عہدی کا جھانسا دے کر، مولا کو جھانسا اثر نہیں کر سکتا، اگر کوئی کہے کہ مولا ولی عہدی کی خاطر آئے تھے اور جھانسا کا لفظ استعمال کیا تو شاید اچھا نہ ہو، کیونکہ مولا کو دنیاوی بادشاہت کی طلب نہیں تھی۔ اگر چاہتے تو معصوم علیہ السلام کے دست قدرت میں اتنی طاقت تھی کہ وہ دنیا کے اندر کوئی بھی ایسی حکومت نہیں تھی جو معصوم علیہ السلام حاصل نہ کر سکتے ہوتے۔ معصوم علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی منشا کے مطابق جو حکم الہی امر ربی تھا اس کے اعتبار سے تبلیغ دین کے کام کرتے رہے۔ اسی اعتبار سے معصوم علیہ السلام کو بھی قید کی حالت میں لے کر آیا گیا ہے، اور معصوم علیہ السلام کو جب لایا گیا ہے تو اس کے اندر معصوم علیہ السلام کو قید کی کیفیت میں لایا گیا، نہ کہ معصوم علیہ السلام کو رضایت کی کیفیت میں لایا گیا ہے۔ معصوم علیہ السلام جب آئے ہیں تو بی بی معصومہ کم سلام اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ اے بھیا اگر آپ ایک مدت تک نہ آئے تو میں آپ کے پیچھے چلی آؤں گی۔ اس اعتبار سے بی بی معصومہ کم سلام اللہ علیہ نے اپنا سفر اختیار کیا، اور بی بی معصومہ کم سلام اللہ علیہ رستے پوچھتی اسی طریقے سے قم تک پہنچ کر بی بی کا وصال، بی بی کی شہادت ہو گئی ہے، جو کہ بی بی کا وصال اس صورت میں کہوں کہ وہ قدرتی طبیعی طور پر اگر گئی ہوں، لیکن بی بی معصومہ کم سلام اللہ علیہ کو زہر دیا گیا تھا، اسی اعتبار سے بی بی معصومہ کم سلام اللہ علیہ کی شہادت ہوئی تھی۔ ایک اور روایت ملتی ہے ان الامام الصادق علیہ السلام ان للہ حرما وہو مکہ۔ معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ کے لیے ایک حرم ہے اور وہ مکہ ہے، وَإِنَّ لِلرَّسُولِ حَرَمًا وَهُوَ الْمَدِينَةُ، فرمایا اور رسول کے لیے ایک حرم ہے وہ مدینہ ہے، وَإِنَّ لِأَمِيرِ الْمُؤْمِنِينَ علیہ السلام حَرَمًا وَهُوَ الْكُوفَةُ، اور فرمایا بتحقیق امام امیر المومنین علیہ السلام کے لیے ایک حرم ہے وہ کوفہ ہے، وَإِنَّ لَنَا حَرَمًا وَهُوَ بَلْدَةُ قُم، فرمایا اور ہم اہل بیت علیہ السلام کے لیے، یعنی لنا ہم اہل بیت علیہ السلام کے لیے ایک حرم ہے وہ شہر قم میں ہے، وَسَتُدْفَنُ فِيهَا امْرَأَةٌ مِّنْ أَوْلَادِي تُسَمَّى فاطمہ۔ معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں ان قریب اس شہر کے اندر ہماری ایک بی بی، ہماری ایک خاتون، امرا خاتون ہماری اولاد میں سے
दफन होंगी उनका नाम क्या है? उनका नाम फातिमा सलामुल्लाह अलैहा है। फमन ज़ारहा वजबत लहुल जन्नह, जिसने उनकी ज़ियारत की उस पर अल्लाह जन्नत वाजिब कर देगा। इसीलिए बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ियारत के अंदर लिखा हुआ है, और ये हम पढ़ते हैं जो कि रिवायत शुदा है मासूमीन अलैहिस्सलाम से, ये ज़ियारत क्या, या फ़ातिमा तो इशफ़ईली फ़िल जन्नह, ए सैयदा मासूमा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा हमारी जन्नत में शिफात कीजिए। और आयतुल्लाह बरोजर्दी के बारे में भी यही मिलता है कि उन्होंने ख्वाब के अंदर यानी जिस तरीके से उलमाए मा सबक का तरीक़ेकार था कि अपने मसाइल के हल के लिए अल्लाह तबारक व तआला से रुजू किया करते थे और मासूमीन अलैहिस्सलाम के तवस्सुल से अपने मसाइल का हल पूछा करते थे। गो कि अल्लाह तबारक व तआला ने काफ़ी शरीयत अहले बैत अलैहिस्सलाम के ज़रिए बयान की, लेकिन काफ़ी सारे औराक़ तारीख़, औराक़ तफसीर, औराक़ हदीस ऐसे थे जो ज़ुल्म ज़माना के तग़य्युरात के सबब से वो ऐसे ख़त्म हो गए कि अब उनका नामो निशान नहीं मिलता। इस एतबार से उलमा तवस्सुल किया करते थे, अमल किया, उन्हें ख्वाब में जवाब मिला कि आप कुम चले जाए। सवाल क्या था? कहा कि मैं सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ियारत करना चाहता हूँ, कब्र मुत्तहर कहाँ पर है? तो जवाब मिला कि ये अल्लाह के राज़ों में से एक राज है जो हुज्जत दौरान इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का जब ज़हूर होगा तो ज़ाहिर होगी। लेकिन अगर चाहते हो कि इस सवाब को, इस फैज़ को हासिल कर लो कि सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ियारत के लिए जाओ, तो आप क्या काम करें? आप कुम चले जाएं। इसी वजह से जनाब आग़ाए बरोजर्दी ने नजफ़ अशरा से वहाँ का सफ़र किया और वहाँ पर जाकर क़याम पज़ीर हुए और वहीं पर जाकर उनकी वफ़ात हुई है। बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा की करामतें बेश बहा हैं। बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा को अल्लाह ताला ने वो इज़्ज़त अता फ़रमाई है कि मासूम अलैहिस्सलाम ने बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा को ख़ुद मासूमा कहकर पुकारा है। यानी और दलीलें कुछ भी हो कि मासूम कहा जाए, चहारदा मासूमीन अलैहिस्सलाम पे इस्मत तमाम है, ऐसा नहीं है। मासूमीन अलैहिस्सलाम एक हिसाब से हर नबी मासूम अलैहिस्सलाम है, और एक इस्मत सुगरा है, एक इस्मत कुबरा है। इस्मत कुबरा यकीनन बरतरी का एक वो रुतबा है जो कि यकीनन बड़ों के पास ही होना चाहिए। इस्मत सुगरा जो है वो काफ़ी सारी बुजुर्गवार हस्तियों के पास है, जिस तरीके से अबुल फज़ल अलैहिस्सलाम है, ये इस्मत के रुतबे पर फायज़ हैं। इसी तरीके से बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा ये मासूमा है, हमारे कहे से नहीं, मासूम अलैहिस्सलाम के हुक्म से। इस्मत की एक ज़ाहिरी कैफियत ये भी है कि इताअत खुदा, रसूल और आइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम के लिए ज़िंदगी भर इंसान आमादा रहे, बरसरे पैकार रहे। इसी एतबार से बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा भी इस ज़ुमरे में आती हैं। और मासूम अलैहिस्सलाम ने दूसरी दलील के तौर पर अगर हम बयान करें, मासूम अलैहिस्सलाम ने ख़ुद भी बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा को इस्मत के लक़ब से नवाजा है, फ़ातिमा मासूमा सलामुल्लाह अलैहा कहकर पुकारा है। और बीबी मासूमा थी सलामुल्लाह अलैहा, और बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा इसे 173 हिजरी में दुनिया में आई हैं और 201 हिजरी में बीबी की शहादत हुई है, जो कि कुम के अंदर आकर हुई है। 17 दिन बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा ने मूसा इब्ने खजरज के घर में क़याम रखा है। इसी दौरान में बीबी को जहर दिया गया है, जो कि यकीनन दुश्मनों की तरफ से दिया गया होगा कि बीबी की शहादत हुई है। बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा का नाम फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा है। फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा ये लफ्ज़ अहले बैत अलैहिस्सलाम के घर में बहुत बहुत इज़्ज़त, मोहतरम और एहतराम और मकाम रखने वाला लफ्ज़ है। देखिए, अहले बैत अलैहिस्सलाम के घराने में ये फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा का लफ्ज़ बहुत ज़्यादा मिलता है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों का नाम जहाँ सबका नाम अली रखा, उसी एतबार से मौला ने अपनी बेटियों का नाम सबका नाम फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा रखा है। फ़ातिमा सुगरा, फ़ातिमा कुबरा। और मासूम अलैहिस्सलाम ने और जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा के बारे में भी एक कौल के मुताबिक नाम उनका फ़ातिमा है, लक़ब उनका सकीना है, क्योंकि मौला को उनसे तस्कीन होती थी, मौला ने उनके लिए दुआ की थी। और इसी एतबार से हिजरत के मौजू पर भी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा का लफ्ज़ बहुत ज़्यादा मिलता है। मौला फ़ातिमियात जिन्हें लेकर आए थे अपने साथ, 3 फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा थीं,
जो कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम यानी सलामुल्लाह अलैहा का लक़ब शायद बीबी जनाब फ़ातिमा बिनत असद और बीबी जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लिए हो, क्योंकि तीसरी जो फ़ातिमा थी जो मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम हिजरत के बाद अपने साथ लेकर आए थे, उनमें एक फ़ातिमा बिनत ज़ुबैर भी थी। ये 3 फ़ातिमा थीं जिन्हें अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम मक्का से मदीना अपने साथ अपनी हिफाजत में लेकर आए थे। रास्ते में अशकिया ने हमला किया कि किसी तरीके से रोक सकें और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक गनीमत के तौर पर मौला अली अलैहिस्सलाम को रखें, ताकि ये इन्हें रखेंगे तो और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आएंगे। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने जम कर डट कर ऐसा मुकाबला किया कि चंद वारों में ही दुश्मन हमेशा की तरह फरार होने पर मजबूर हो गया। और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के पहुँचने के बाद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ख़ास मकाम से जहाँ पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम किया था हरकत की। फ़ातिमा का लक़ब एक तो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की वालदा और इसी तरीके से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा, इसी एतबार और आगे चलकर यही लक़ब यही इस्म इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वालिदा और यही लफ्ज़ जो है बीबी फ़ातिमा मासूमा कुम सलामुल्लाह अलैहा के लिए भी रखा गया। शायद ये बुजुर्गवारी थी इस नाम की, जिसकी वजह से कहा जाता है कि ये पहली फ़ातिमा हैं जिनको हरम नसीब हुआ है। ये वो पहली फ़ातिमा है जिन्हें हरम नसीब हुआ है। हाँ, कहा जा सकता है बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा की ज़िंदान में एक कब्र मुबारक है, कब्र बनी हुई है, लेकिन जिस शान और शौकत के साथ हरम नसीब होना चाहिए था, बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की कब्र भी आज तक पिनहान है, जिसके बारे में 3 रिवायतें मिलती हैं। बीबी फ़ातिमा बिनत असद सलामुल्लाह अलैहा के रोज़े को, जिसे अहले सुन्नत बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का रोज़ा सब शुमार करते हैं और हमारे यहाँ वो बीबी फ़ातिमा बिनत असद सलामुल्लाह अलैहा का रोज़ा है, उस पर भी कोई ज़री वग़ैरह नहीं है बची हुई। ये नहीं कि बनी नहीं थी, बची हुई नहीं है, बस एक बीबी मासूमा कुम सलामुल्लाह अलैहा का रोज़ा है जिस पर एक हरम बना हुआ है। हम सबको अल्लाह तबारक व तआला बीबी फ़ातिमा कुम सलामुल्लाह अलैहा की ज़ियारत का शरफ़ नसीब अता फ़रमाए। जिस तरीके से आप देख रहे हैं स्क्रीन पर हमारा नंबर लिखा हुआ आ रहा है, रोज़ाना की तरह से यही सदा है कि आप अपने पैगामात भेजिए ताकि हम आपके पैगामात पढ़ के आप लोगों की आवाज़ें, आपकी दुआएं अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के हुजूर पेश कर सके और आपके कासिद बन के अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की ज़रा नवाजी से हम हिस्सा ले सकें। खुदावंद मुताल आपको सलामत रखे। मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। मज़लूम हुसैन, हाय बिन्ते हुसैन, मज़लूम हुसैन, हाय बिन्ते हुसैन, गरीब बाबा, गरीब बेटी, हुसैन, गरीब बाबा, गरीब बेटी, बेकफन था उसकी आदि वो इसका
لکھتے ہیں انڈیا سے ہیں، ان کے نمبر کا آخری الفاظ 104 ہیں. لکھتے ہیں مولا سے کہیے گا بی بی سکینہ کے صدقے ہمیں زیارت اور معرفت کے ساتھ نصیب فرمائے. خداوند متعال آپ کی دعائیں قبول فرمائے. اور ایک اور مومن لکھتے ہیں یا مولا میرا سلام قبول کریں. یا مولا میں بہت وری ہوں، ہم پہ بہت قرض ہے، وہ اتر جائے اور میرے بھائی کا کام سٹارٹ ہو جائے. ہمارے حالات پردیس میں بہت خراب ہیں. آپ کو واسطہ ہے مولا حسین کا، آپ کو واسطہ ہے بی بی سکینہ کا، مولا میری مشکل حل کریں. اور ایک مومن لکھتے ہیں استدعا ہے کسی مالدار کو ریکویسٹ کریں کہ ایک دیوانہ تڑپ رہا ہے آنے کو، کوئی جو مولا کے صدقے زیارت کروا دے. میرا بیٹا گزشتہ 7 سال سے بیمار ہے، انشاءاللہ وہاں جا کر مولا کے حضور دعا کروں، مولا آپ کی دعا قبول فرمائے. ایک مومن لکھتے ہیں سلام. وعلیکم السلام بھائی، میں پاکستان فیصل آباد سے ہوں. میری امی کا نام آمینہ بی بی ہے جو 20 سال سے دل کے مرض میں مبتلا ہیں، بہت بیمار رہتی ہیں. میرے ابو وفات پا گئے ہیں، ان کے لیے اور میری امی کے لیے بہت دعا کرنا. مولا آپ کے بزرگوں کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے. اسی طریقے سے ایک مومن لکھتے ہیں السلام علیکم یا مولایا، میری والدہ مریض ہیں، مولا آپ کو آپ کی والدہ محترمہ کا واسطہ میری ماں کو شفا دے دیں. مولا آپ سے التماس کرتا ہوں کہ میری ماں کے حضور مجھے روسیہ نہ کرنا. مولا دعا کیجئے کہ میں اپنی ماں کو گھر لے آؤں. مولا دعا کیجئے، میں گھر نہیں رکھتا، مجھے خداوند متعال گھر عطا فرمائے. مولا ایک مومن لکھتے ہیں مولا ہزاروں کلومیٹر آپ سے دور ہوں، کربلا سے دور ہوں. مولا بس آپ سے یہ عرضی لکھ کر ہی بات کر رہا ہوں، مولا میری حاجتیں برابر کیجیے. اللہم عجل ولیک الفرج. الحسين فوز كربلاء أكت له السماء، أكت له السماء. قال الرضا يا ابن شبيب ابكي على جد الغريب، فوق الثرى ثهو بقى من غير أكفار، مبضعا لم يرتوي عن ما تعطشان. مثل الكبش جد ذبح بالعاشر، يما قضى واحلى وقليل للناصر. لمصيبته كل شي بكى وظل حاير،